अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह सफ़्फ़ात का तीसरा रुकू है हमारा। आइए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द नादाना नूहुन फलनिअमल मुजीबून वनज्जयनाहु वअहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम वजअलना ज़ुर्रिय्यतहु हुमुल बाक़ीन वतरकना अलैहि फिल आखिरीन सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुअमिनीन सुम्मा अग़रक़नल आखरीन व इन्न मिन शीअतिही लइब्राहीम इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम इज़ क़ाल लिअबीही व क़ौमिही माज़ा तअबुदून अइफ़्कन आलिहतन दूनल्लाहि तुरीदून फमा ज़न्नुकुम बिरब्बिल आलमीन फनज़र नज़रतन फिन्नुजूम फ़क़ाल इन्नी सक़ीम फ़तवल्लौ अन्हु मुदबिरीन फ़राग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला तअकुलून मा लकुम ला तंतिक़ून फराग़ अलैहिम ज़रबन बिलयमीन फ़अक़बलू इलैहि यज़िफ़ून क़ाल अतअबुदून मा तन्हितून
تنحتون ما تنحتون والله خلقكم والله خلقكم وما تعملون وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن
محسن وظالم وظالم لنفسه مبين. لنفسه